अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम जिस पोजीशन की बात करेंगे वो रिसेंटली एडवर्टाइज पोजीशंस हैं जो कि फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ने जारी की हैं। और ये जो पोजीशंस हैं ये कैंटोनमेंट और गैरिजन डायरेक्टरेट में हैं जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर काम करते हैं। ठीक है, और ये दो टाइप्स की पोजीशंस हैं। एक जो है वो 300 पोजीशंस है सेकेंडरी स्कूल टीचर्स की और 400 पोजीशंस हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की। ठीक है, और ये जो इन्होंने कोटा वाइज डिटेल बहुत अच्छी बना के दी है जिसमें बिल्कुल क्लैरिटी है कि कौन से प्रोविंस के लिए कितनी पोस्टें मेरिट पे हैं, कितनी जो हैं वो माइनॉरिटीज़ के लिए हैं, ओवरऑल पूरे पाकिस्तान के लिए ओपन मेरिट पे कौन सी पोजीशंस हैं और कितनी हैं, मेल फीमेल्स की कितनी हैं, किस प्रोविंस में मेल और फीमेल की कितनी है। तो हर हवाले से उन्होंने एक बहुत अच्छा जो है वो एक टेबल बना के दिया हुआ है जिसमें हर एक जो है वो प्रोविंस के लिए डिटेल जो है वो बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, और इसमें मेल और फीमेल की भी डिवीज़न है, प्रोविंसेस की भी डिवीज़न है और मेरिट ओपन मेरिट की भी डिवीज़न है। जो सेकेंडरी स्कूल टीचर की जो पोजीशन है एसएसटी की वो BS 17 ग्रेड के अंदर है, जबकि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जो है वो BS 16 ग्रेड के अंदर है। ठीक है, और जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है सेकेंडरी स्कूल टीचर की वो 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन प्लस B.Ed। ठीक है, तो ये चीज़ आपने जहन में रखनी है कि आपके पास 16 ईयर्स एजुकेशन होना काफ़ी नहीं है, बल्कि इसके साथ आपके पास B.Ed होना चाहिए या फिर कोई भी जो है और प्रोफेशनल क्वालिफ़िकेशन हो, जैसा कि सर्टिफाइड टीचर की जो क्वालिफ़िकेशन होती है जो कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी यूजुअली इशू करती है, या फिर और आपके पास MA हो EPM में। EPM जो है वो एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट की डिग्री है जो कि आप किसी भी रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी से अगर आपके पास है तो ऊपर की दो शराइत हैं 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन और B.Ed, वो आपको यहाँ पे जो है उसका अल्टरनेटिव क्या है कि आपके पास MA एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट की डिग्री हो। इसके अलावा जो सेकेंडरी स्कूल जो टीचर है उसकी पोजीशन के लिए जो है आपके पास 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन किसी भी सब्जेक्ट के अंदर हो, इसमें कोई मसला नहीं है। चाहे आप BS फिज़िक्स हैं, चाहे केमिस्ट्री हैं, चाहे बायो हैं, चाहे कंप्यूटर साइंस है, आप किसी भी फील्ड के अंदर आपके पास 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन है और साथ में आपके पास B.Ed है तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है उसके लिए जो है 14 ईयर्स ऑफ एजुकेशन रिक्वायर्ड है और साथ में जो है वो B.Ed रिक्वायर्ड है, या फिर कोई भी इक्विवेलेंट प्रोफेशनल क्वालिफ़िकेशन हो, जैसा कि मैंने एग्जांपल दिया आपको कि सर्टिफाइड टीचर भी हो, CT की सर्टिफिकेट हो। ठीक है, जो इस बात की रिफ्लेक्शन करता हो कि आपके पास कुछ ना कुछ प्रोफेशनल क्वालिफ़िकेशन है। ठीक है, इस हवाले से जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है उसकी जो ओवरऑल पोस्ट हैं जो कि 400 हैं, उनकी कोई बाइफरकेशन कुछ इस तरह से है। ये आपकी 400 पोजीशंस की डिवीज़न है। ठीक है, जो कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स यानी TGTs हैं। उसमें इंग्लिश में मेल और फीमेल की बराबर पोस्ट हैं, उसी तरह उर्दू के लिए भी 27 मेल फीमेल, मैथ्स 39 फिज़िक्स 36 केमिस्ट्री और फिर इसी तरह बायो। ठीक है, यहाँ पे एज लिमिट की उन्होंने बात की हुई है। जो जर्नल एज लिमिट है वो 22 से 30 है और इसके साथ जो है वो 5 साल की जर्नल एज रिलैक्सेशन है अपर एज लिमिट में, यानी 35 तक जो है वो आपको 35 ईयर्स तक आपको जर्नल एज रिलैक्सेशन मिल सकती है। और जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है उसमें 20 से 28 साल की एज जो है वो लिमिट है। उसके अलावा उससे ज़्यादा आपको अपर एज लिमिट यानी 28 से ऊपर 33 साल तक के जो हैं वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। और इस हवाले से आप देख लें ये मुख्तलिफ एज रिलैक्सेशन उन्होंने बताई हैं। ठीक है, जो लोग जो हैं वो गवर्नमेंट सर्वेंट रहे हैं उनके लिए जो है वो 10 साल की रिलैक्सेशन है, पीपल विद डिसेबिलिटी उनके लिए 10 साल की है। तो ये मुख्तलिफ उन्होंने डिटेल बताई हुई हैं। ठीक है, और इस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है। अच्छा, इससे पहले प्लेस ऑफ पोस्टिंग आपको बता दूं। जो प्लेस ऑफ पोस्टिंग है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर पूरे पाकिस्तान में हर प्रोविंस के अंदर कैंटोनमेंट और गैरिजन्स हैं, वहाँ पे FG स्कूल कॉलेजेस हैं।
تو آپ کی پوسٹنگ کہیں پہ بھی ہو سکتی ہے. اور جو رجسٹریشن پروسیس ہے اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, صرف آن لائن اپلائی کرنا ہے. ویب سائٹ ہے induction2025.fgei.gov.pk, ٹھیک ہے. اس پہ آپ نے وزٹ کرنا ہے تو آپ دیکھیں گے آپ کے پاس کچھ ویب سائٹ اس طرح کی آ جائے گی, ٹھیک ہے. اور اس پہ آپ نے جو ہے وہ اپلائی کرنا ہے. اگر آپ کا پہلے سے ایف جی آئی کی ویب سائٹ پہ اکاؤنٹ بنا ہے تو پھر آپ کو جو ہے وہ دوبارہ اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دوبارہ مینز آپ کو دوبارہ اکاؤنٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ کا اکاؤنٹ نہیں ہے تو آپ نے سائن اپ پہ کلک کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ کے پاس سائن اپ کا فارم اوپن ہو جائے گا. ایک بات کا آپ نے دھیان رکھنا ہے, کیونکہ یہ پوسٹ بہت زیادہ ہیں, پورے پاکستان سے لوگ اس میں اپلائی کر رہے ہوں گے, اس لیے یہ جو ویب سائٹ ہے کافی سلو چل رہی ہے. اس لیے آپ نے یوزلی ایسے ٹائم میں جو ہے وہ اس کو یوز کرنا ہے یا اپلائی کرنا ہے جس ٹائم زیادہ جو ہیں وہ لوگ نہیں یوز کر رہے. مینس لیٹ نائٹ آپ جو ہے وہ لاگ ان کر سکتے ہیں, سائن ان کر کے جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ سائن اپ پہ بھی جو ہے وہ کافی سارا ٹائم لگ رہا ہے. اس ویڈیو کو ریکارڈ کرنے سے پہلے بھی میں اس ویب سائٹ کو ٹرائی کرتا رہا ہوں, لیکن کافی سارا ٹائم جو ہے وہ لگ رہا تھا, ٹھیک ہے. تو ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پہ جو ہے وہ کافی سارا ٹائم لگ رہا ہے. حالانکہ انٹرنیٹ چیک کیا ہے, سپیڈ بہت اچھی ہے, لیکن اس ویب سائٹ پہ جو ہے وہ لوڈ کافی زیادہ ہونے کی وجہ سے جو ہے اس پہ کافی ذرا جو ہے وہ ٹائم لگ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو سائن اپ پہ جو ہی جو ہے آپ کو بتاتا چلوں, چونکہ ہم انتظار کریں, تو سائن اپ پہ یہ دیکھتے جائیں آپ کہ سائن اپ پہ آپ کے پاس یہ فارم کچھ اس طرح سے آ جائے گا. آپ نے یہاں پہ اپنا نام دینا ہے, ہم سیمپل کے طور پہ ایک نام دے دیتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے یہاں پہ کچھ جو ہے وہ ای میل ایڈریس جو ہے وہ لکھنا ہے, ٹھیک ہے. اور ای میل ایڈریس لکھنے کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنا کچھ CNIC انٹر کرنا ہے, ٹھیک ہے. آپ کوئی بھی سیمپل جو ہے وہ CNIC اس پہ انٹر کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ابھی چونکہ ہم ٹیسٹنگ کر رہے ہیں اس لیے ہم اس ویو پر کچھ جو ہے وہ خود سے CNIC انٹر, آپ نے یہاں پہ اپنا ایگزیکٹ کلیئر کٹ جو ہے وہ CNIC انٹر کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنا پاسورڈ مینشن کرنا ہے. پاسورڈ مینشن کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ پاسورڈ کنفرم کرنا ہے اور یہاں پہ آپ نے رجسٹر کر لینا ہے. رجسٹر کا بٹن دبائیں گے تو یہ کیا کرے گا, پروسیسنگ سٹارٹ کر دے گا, ٹھیک ہے. پروسیسنگ سٹارٹ کرنے کے بعد وہ آپ کو خود بخود سائن اپ کر دے گا, ٹھیک ہے. تو سائن اپ میں جو ہے وہ آپ کا جو بھی گیون ای میل ایڈریس ہے وہ CNIC ہے. اگر وہ آلریڈی رجسٹرڈ نہیں ہے تو وہ آپ کو آپشن دے دے گا کہ آپ کا جو ہے وہ CNIC ای میل اور پاسورڈ جو ہے وہ رجسٹر ہو گئے ہیں. اب آپ اپنا CNIC اور پاسورڈ یوز کرتے ہوئے سائن ان کر سکتے ہیں. اچھا ویورز, آپ کو بتاتا چلوں چونکہ ویب سائٹ جو ہے ان کی بہت سلو ہے, تو جو ہی میں کوشش کروں گا جو ہی یہ ورکنگ کنڈیشن میں ہوگی تو میں آپ کو ضرور ایک ویڈیو بنا کے اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح آپ نے جو ہے وہ پورٹل کو یوز کرنا ہے, فل کرنا ہے, اپلائی کرنا ہے, چلان فارم کس طرح ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو سبمٹ کرنا ہے بینک کے اندر, اور پھر کس طرح دوبارہ اپلوڈ کرنا ہے اسی پورٹل کے اوپر. تو اس کے لیے میں سیپریٹ ویڈیو میں آپ کو ضرور ایکسپلین کروں گا, کیونکہ ابھی ویب سائٹ جو ہے وہ بہت زیادہ سلو ہے, تو اس لیے اس پہ ابھی مزید وقت ضائع کرنا جو ہے وہ بہتر نہیں ہے. جو ہی یہ ویب سائٹ, کیونکہ ابھی نئی جو ہیں وہ پوزیشنز ایڈورٹائز ہوئی ہیں اس لیے اس کے اوپر لوڈ کافی ہے. جو ہی یہ ویب سائٹ جو ہے وہ تھوڑا سا آپریشنل ہوتی ہے, تھوڑا سا ورکنگ کنڈیشن میں آتی ہے, تو اس پہ میں نئی ویڈیو بنا کے آپ کو ضرور جو ہے وہ پورٹل کے حوالے سے اپڈیٹ کروں گا. اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.